यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई यीशु मसीह की अंजील, उसका 17 बाब 1 का 12 आयत तक मैं तलावत कलाम पाक करूंगी। कलाम खुदा में यूं मरकूम है, लिखा है, यीशु ने ये बातें कही और अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाकर कहा कि आए बाप, वो घड़ी आ पहुंची, अपने बेटे का जलाल जाहिर कर, ताकि बेटा तेरा जलाल जाहिर करे। चुनांचे तूने उसे हर बशर पर इख्तियार दिया है, ताकि जिन्हें तूने उसे बख्शा है उन सबको वो हमेशा की जिंदगी दे। और हमेशा की जिंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। जो काम तूने मुझे करने को दिया था उसको तमाम करके मैंने जमीन पर तेरा जलाल जाहिर किया। और अब आए बाप, तू उस जलाल से जो मैं दुनिया की पैदाइश से पेशतर तेरे साथ रखता था मुझे अपने साथ जलाली बना दे। मैंने तेरे नाम को उन आदमियों पर जाहिर किया जिन्हें तूने दुनिया में से मुझे दिया। वो तेरे थे और तूने उन्हें मुझे दिया और उन्होंने तेरे कलाम पर अमल किया है। अब वो जान गए कि जो कुछ तूने मुझे दिया है वो सब तेरी ही तरफ से है, क्योंकि जो कलाम तूने मुझे पहुंचाया वो मैंने उनको पहुंचा दिया और उन्होंने उसको कबूल किया और सच जान लिया कि मैं तेरी तरफ से निकला हूं और वो ईमान लाए कि तू ही ने मुझे भेजा। मैं उनके लिए दरख्वास्त करता हूं, मैं दुनिया के लिए दरख्वास्त नहीं करता, बल्कि उनके लिए जिन्हें तूने मुझे दिया है, क्योंकि वो तेरे हैं और जो कुछ मेरा है वो सब तेरा है और जो तेरा है वो मेरा है और इनसे मेरा जलाल जाहिर हुआ है। मैं आगे को दुनिया में ना हूँगा मगर ये दुनिया में है और मैं तेरे पास आता हूँ। ऐ कदूस बाप, अपने उस नाम के वसीला से जो तूने मुझे बख्शा है उनकी हिफाजत कर, ताकि वो हमारी तरह एक हों। जब तक मैं उनके साथ रहा मैंने तेरे उस नाम के वसीला से जो तूने मुझे बख्शा है उनकी हिफाजत की। मैंने उनकी निगहबानी की और हलाकत के फर्जंद के सिवा उनमें से कोई हलाक ना हुआ, ताकि किताब मुकद्दस का लिखा पूरा हो। लेकिन अब मैं तेरे पास आता हूँ और ये बातें दुनिया में कहता हूँ, ताकि मेरी खुशी उन्हें पूरी पूरी हासिल हो। मैंने तेरा कलाम उन्हें पहुंचा दिया और दुनिया ने उनसे इबादत रखी, इसलिए कि जिस तरह मैं दुनिया का नहीं वो भी दुनिया की नहीं। मैं ये दरख्वास्त नहीं करता कि तू उन्हें दुनिया से उठा ले, बल्कि ये कि उस शरीर से उनकी हिफाजत कर। जिस तरह मैं दुनिया का नहीं वो भी दुनिया के नहीं। इन्हें सच्चाई के वसीला से मुकद्दस कर, तेरा कलाम सच्चाई है। जिस तरह तूने मुझे दुनिया में भेजा उसी तरह मैंने भी उन्हें दुनिया में भेजा। और माजरत के साथ ये कलाम मुकद्दस में से 17 बाब उसकी 1 से 18 आयत है। मैंने गलती से 12 बोला था मगर 18 आयत तक हमने तलावत कलाम पाक किया है। कलाम खुदा का पढ़ा सुना समझा कबूल किया जाना हम सबों के लिए बरकत का वसीला हो। आमीन आमीन। मेरे अज़ीज़ों, हमने कलाम मुकद्दस में से जो हवाला पढ़ा है ये वो दुआ है जो यीशु ने सलीब पर जान देने से एक दिन पहले हमारे लिए की, उस वक्त अपने शागिर्दों के लिए की और उसके साथ साथ हमारे लिए की। क्योंकि ये दुआ जो है ये 17 बाब के पूरे बाब में जो है वो इस दुआ पर मुश्तमिल है कि जिसमें पूरे बाब में यीशु ने हमारे लिए क्या की है, दुआ की है। इसीलिए जो है वो ये कलाम मुकद्दस में इसे यीशु की दुआ का बाब भी कहा जाता है, या हम ये कह सकते हैं कि ये वो बाब है जिसमें जो पूरा बाब यीशु की दुआ पर मुश्तमिल है। कलाम मुकद्दस में से यूहन्ना 17 बाब। मेरे अज़ीज़ों, उस वक्त यीशु ने जब दुआ की है
تو اس دعا کی ترتیب بہت اہم ہے جو ہم نے کلام مقدس میں پڑھا ہے، گو کہ میں نے اسے پورے جو ہے وہ ایک طویل حوالہ ہوتا جو ابھی بھی میں نے اپنے طور پر طویل حوالہ پڑھا تاکہ ہم اس کلام کی سچائی کو بہتر طور پر سمجھ سکیں۔ تو اس میں جو ہے وہ پورے اس میں جو ہے وہ جو ترتیب دی گئی ہے دعا کی وہ بہت اہم ہے، وہ ہمارے لیے سمجھنے جاننے کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس ترتیب کو کیسے دیا گیا، کیونکہ وہ یسوع تھا تو بے شک اس میں کمی تو کوئی ہو نہیں سکتی، تو اس کی دعا میں کیسے کمی ہو سکتی ہے۔ تو یہ جو ہے وہ دعا بہت اہم ہے۔ یہاں پہ یسوع نے جب دعا شروع کی ہے تو یسوع نے جو ہے وہ اپنی آنکھیں کس طرف اٹھائیں؟ آسمان کی طرف اٹھائیں، اور اب خدا جو باپ ہے اس کے حضور میں یسوع نے کیا کی ہے؟ دعا کی ہے۔ پہلے اپنے لیے دعا کی کہ جس کام کے لیے تو نے مجھے بلایا، جس کو جلال دینے کے لیے، اپنے نام کو جلال دینے کے لیے تو نے مجھے بلایا ہے، وہ میں کام کیا کر سکوں؟ پورے طور پر کر سکوں، مجھے بھی کیا بنا لے؟ جلالی بنا لے، جس کام کو کرنے کو وہ آیا تھا۔ اور پھر جو ہے وہ کلام مقدس میں مرقوم ہے کہ یسوع نے کہا کہ تو نے مجھے کن پر اختیار دیا؟ ہر ایک پر اختیار دیا۔ دعا کے شروع میں یسوع نے کہا کہ تو نے مجھے کن پر اختیار دیا؟ ہر ایک پر اختیار دیا، مگر ان میں سے جتنوں نے یسوع کو قبول کیا یعنی جو خدا کی طرف سے تھے انہوں نے کیا پائی؟ ہمیشہ کی زندگی۔ اور کلام مقدس میں واضح طور پر لکھا ہے، اسے بہت اچھے سے بیان کیا گیا کہ ہمیشہ کی زندگی کیا ہے۔ لکھا ہے ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ وہ تجھ خدائے واحد کو اور خدائے برحق کو جو ہے وہ جانے، اور خداوند یسوع مسیح کو بھی کیا کرے؟ جانے۔ یعنی یسوع کو قبول کرنا ایک بات ہے، یسوع پر ایمان لانا ایک بات ہے، اس کے بعد خدا کو اور یسوع کو جاننا جو ہے وہ حقیقی طور پر ہمیشہ کی کیا ہے؟ زندگی ہے۔ کہ پورے طور پر خدا کو جاننا، یسوع کو جاننا، یہ پورے طور پر کیا ہے؟ ہمیشہ کی زندگی، جسے ہم زمین پر ہی حاصل کر سکتے ہیں۔ یسوع کو، خدا کو زمین پر ہی ہم کیا کر سکتے ہیں؟ حاصل کر سکتے ہیں۔ اور پھر یسوع نے کہا کہ وہ کام جو کرنے کو میں آیا تھا اسے میں نے کیا کیا ہے؟ تمام کر دیا۔ وہ میں نے کیا کر دیا؟ تمام کر دیا۔ غور سے سنیے گا، یسوع نے کہا جو کام میں کرنے کو آیا اسے میں نے کیا کر دیا؟ تمام کر دیا۔ اس کا مطلب ہے یسوع جو پوری کائنات کو بنانے والا تھا، جس نے جو کہتا گیا اور چیزیں وجود میں آتی گئیں، کلام جس کے بارے میں فرماتا ہے کہ کوئی بھی چیز جو کہ پیدا ہوئی وہ اس کے وسیلہ کے بغیر پیدا نہیں ہوئی، ہر چیز اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئی ہے، وہ بھی یہ کہہ رہا ہے کہ جو کام تو نے مجھے دیا تھا وہ میں نے کیا کر دیا؟ تمام کر دیا۔ یہاں پر ہمیں سیکھنے کی ضرورت یہ ہے کہ ہم بعض اوقات یہ کرتے ہیں کہ جو کام ہمارا ہوتا نہیں ہے اسے بھی کرنے کی کیا کرتے ہیں؟ کوشش کرتے ہیں۔ تو یہاں پر ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہمیں وہی کرنا ہے جو ہمارا کام ہے، جو ہمیں دیا گیا ہے ہمیں وہی کام کرنا ہے، اور اپنے کام کو کیا کرنا ہے؟ پہچاننا ہے، اس خدمت کو، اس کام کو جو خدا آپ سے کروانا چاہتا ہے اسے سمجھنا ہے، اسے جاننا ہے کہ خدا کے جلالی کام کو کرنے کے لیے انہیں خدا کے بیٹے اور بیٹیوں کو زمین پر رہتے ہوئے ہمیشہ کی زندگی پہنچانے کے لیے جو یسوع ہے، جو خدا کا کلام ہے، خدا کو جاننا ہے، یسوع کو جاننا ہے، وہ پہنچانے کے لیے اس میں جو کام ہمارا ہے ہمیں وہی کرنا ہے۔ یسوع نے بھی وہی کیا جو کرنے کے لیے آیا تھا۔ وہ آسمان اور زمین کا جسے کل اختیار دیا گیا، جو پوری کائنات کو بنانے والا ہے، وہ اس نے بھی وہی کیا جو اسے کرنے کو دیا گیا تھا۔ اسے اگر یسوع یہ سمجھتا کہ شاگردوں نے تو بعد میں خوشخبری کو پھیلانا ہے زمین کی انتہا تک، تو میں زمین پر رہ کر تھوڑا سا اور وقت اب آیا تو ہوں زمین پر،
तो थोड़ा सा और वक्त जो है वो लगा कर मैं ये काम भी खुद से कर लेता हूं, ताकि ये जो है वो ज्यादा तेजी से हो जाएगा, ज्यादा अच्छे से हो जाएगा, ज्यादा बेहतर तौर पर हो जाएगा। मगर यस्सु ने क्या किया? यस्सु ने वही किया जो वो करने को आया था। और फिर कलाम में वाज़िह तौर पर यस्सु की जलाली होने को जाहिर किया गया कि उसने कहा मैं दुनिया के बनाए आलम से पेशतर, दुनिया से पेशतर क्या हूं? तेरे साथ जलाली हूं। जिस तरह मैं जलाली था, मुझे वापस क्या बना दे? जलाली बना दे, जैसा दुनिया से पेशतर से मैं तेरे साथ था। इससे ये जाहिर होता है कि यस्सु पहले भी